बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने जगहों पे अपने अपने घरों में खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सब पे अपनी रहमतें और बरक़ात नाज़िल फरमाए। हम सब उसके दर के ग़ुलाम हैं, हम फ़कीर हैं और अल्लाह पाक हम फ़कीरों की झोलियाँ भरी रखे। दोस्तों, आज मैं पेशावर आया हूँ। पेशावर हमारे दोस्त हैं जमशेद साहब, काफ़ी अरसे से कोई 2-3 माह से हमारी स्लैक फूल गई थी, तो हमारा जाना हुआ एबटाबाद से पिंडी, पिंडी से यहाँ। तो आज इनके पास रात के हम लोग इन्हीं के पास रुके हुए हैं, बोझ बने हुए हैं इन पे। तो इन्होंने मेहमान नवाजी माशाल्लाह बहुत की है। अल्लाह पाक इन्हें अजर अजीम अता फरमाए। आज इनके साथ हमारे एक और दोस्त आए हुए हैं, सैयद साहब हैं जी। अल्लाह पाक इन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। बिजनेस इनका तो और है, लेकिन पार्ट टाइम ये लिक्विड और सरफ का काम भी करते हैं। जमशेद साहब जो है जी, ये लिक्विड का काम कर रहे हैं पेशावर में। ये डिश वॉश बना रहे हैं, ये इनके डिश वॉश पड़े हुए हैं, ठीक है जी। ये जीज स्टार के नाम से काम कर रहे हैं, ठीक है। ये इस पे हार्पिक भी बना रहे हैं, ब्लीच भी बना रहे हैं और स्वीप भी बना रहे हैं। लिक्विड्स में ये काम कर रहे हैं माशाल्लाह। मैंने देखा है जी, इनका जो है फार्मूलेशन बहुत अच्छी है। अल्लाह पाक इन्हें कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाएँ और इनको हलाल वसी रिज़्क़ अता फरमाएँ। जमशेद भाई, क्या हाल चाल है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का करम है, आपकी दुआएं हैं। जमशेद भाई कब से काम कर रहे हैं? हमारा तो तकरीबन 4 महीने हो गए कि स्टार्ट किए हमने। अच्छा जी, जी अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा जा रहा है काम? शुक्र अल्लाह का, अल्लाह से बहुत राजी हैं, बहुत बेहतर जा रहा है माशाल्लाह। तो ये मुझे बताएं कि लिक्विड्स बनाने में कोई प्रॉब्लम था आपको? बस इस तरह कोई ख़ास प्रॉब्लम्स तो नहीं थी, कुछ प्रॉब्लम्स थी और आपके साथ मोबाइल पर भी डिस्कस करता रहा, लेकिन आप अल्लाह ने आप चाहा और आप आ गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो जो कभी पेशे थी तो अल्हम्दुलिल्लाह दूर हो गई। थोड़ा ऊंचा बोलेंगे मोबाइल। कंफ्यूजन जो था तो कंसेप्ट हमारा क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, जो डिफॉल्ट था वो खत्म हो गया। चले माशाल्लाह। ये मुझे बताएं, मार्केट इसकी कैसे करते हैं? मार्केट तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले फर्स्ट ऑफ ऑल मैन्युफैक्चर भी मैं खुद कर रहा हूँ और उसके बाद जो मार्केट है खुद ही मैं बुकिंग भी कर रहा हूँ, साथ साथ मैं सप्लाई भी कर रहा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह जो किसी की जानब से भी हमें शिकवा नहीं है। सरफ भी बना रहे हैं? सरफ भी इंशाल्लाह स्टार्ट किया है। अच्छा, जो दोस्त परिवार के कर रहे हैं माशाल्लाह। मुझे ये बताएं कि इसमें किसी ने कोई प्रॉब्लम, किसी ने कोई जब बैकअप, आप डेफिनेटली खुद चलते हैं मार्केट में, इसमें कोई प्रॉब्लम आया हो लिक्विड्स में, किसी ने आपके साथ डिस्कस की हो? अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक किसी किस्म का कोई मसला, कोई प्रॉब्लम नहीं आया। अच्छा, मुझे अब ये बताएं कि आगे आपका क्या प्रोग्राम है? बस आगे प्रोग्राम ये है कि इंशाअल्लाह ताला काम को वसी करना चाहता हूँ इंशाअल्लाह, और साथ साथ तवक्कुआत अल्लाह से बेहतर करते हैं इंशाअल्लाह। कौन कौन सी पैकिंग आपके पास अवेलेबल है? हमारे साथ तो यहाँ पर फिलहाल ये 850 ml की पैकिंग मौजूद है और इंशाल्लाह 500 ml और 250 ml पर भी हमारा काम शुरू है इंशाल्लाह। कमिंग सून वो इंशाल्लाह मार्केट में लॉन्च करेंगे। अच्छा, आप डिश वॉश बना रहे हैं? जी जी, डिश वॉश बना रहे हैं और ये ब्लीच बना रहे हैं जी, हार्पिक बना रहे हैं, स्वीप बना रहे हैं जी माशाल्लाह जी। मुझे ये बताएं, पेशावर में या पेशावर के इर्द गिर्द जो इलाके हैं जी, वो लोग आपसे डिस्ट्रीब्यूशन लेना चाहें, जी जी, फ्रेंचाइज लेना चाहें या वैसे आपसे माल लेना चाहें, तो क्या आप दे सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह दे सकते हैं जी। बिल्कुल जी जी जी। आप, हाँ जी, क्यों अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो है तो एक रजिस्टर्ड कंपनी है, एक रजिस्टर्ड हम काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी चीज़ जो है तो हुकूमत पाकिस्तान से रजिस्टर्ड शुदा है माशाल्लाह, तो इसलिए हम हर तरह काम कर सकते हैं जी। माशाल्लाह। राजी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बस अल्लाह से राजी हूँ। अल्लाह पाक अच्छा हलाल रिज़्क़ दे। जमशेद भाई, अगर कोई बंदा आपसे रब्ता करना चाहे लिक्विड्स के बारे में, सबसे पहली बात जमशेद भाई,
ایک تو یہ ہے کہ آپ آج مجھ سے وعدہ کریں کہ اگر لیکوڈ میں کسی کو کوئی پرابلم ہے تو آپ اس کی فی سبیل اللہ مدد کریں گے. انشاءاللہ جی انشاءاللہ ٹھیک کسی ہے. بھی مدد کریں گے جو بھی ماہر آپ بتا سکتے ہیں انشاءاللہ. دیکھیں جی یہ میں نے ایک چین چلائی ہے جی کہ میں فی سبیل اللہ مدد کرتا ہوں ایک بندے کی. اس کو میں یہ کہتا ہوں میری فیس نہیں ہے تم آگے کسی کی مدد کر دو, یہ میری فیس ہے. جی بالکل ٹھیک ہے جی. جب ہم یہ چین چلا لیں گے نا جی, 1 سے 2, 2 سے 4, 4 سے 8, 8 سے 10, ہمارے ملک میں بے روزگاری نہیں رہے گی. ہم روٹی کے لیے کپڑے کے لیے تڑپیں گے نہیں, ہم کسی کی طرف دیکھیں گے نہیں. اللہ پاک ہمیں اپنی جگہوں پہ اپنے گھروں میں حلال وسیع رزق عطا فرمائے. اللہ جمشید بھائی مجھے یہ بتائیں کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ رابطہ کرنا ہو تو آپ اپنا ٹیلی فون نمبر ذرا ان کی بول کے ذرا بتا دیں. جی یہ نوٹ فرما لیجیے گا 0315 98 97 040. دوبارہ بتائیں گے. 0315 98 97 040. یہ تو تھے جی ہمارے جمشید بھائی جو زی اسٹار کے نام سے کام کر رہے ہیں پشاور میں. ٹھیک ہے جی. جس بھائی نے اچھا لیکوڈ لینا ہو, اچھا سرف لینا ہو اس علاقے میں, اس علاقے کے ماحول کے مطابق, پانی کے مطابق, تو جمشید بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں. آنے والے وقت میں وہ شاہ جی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. یہ بھی اس کام میں آ رہے ہیں. ان کا بزنس بے شک ہو رہا ہے لیکن یہ بھی اس کام میں انشاءاللہ جلدی آ رہے ہیں. کیا حال چال ہے؟ شکر ہے خدا کا. ٹھیک ٹھاک ہے. تھوڑا سا اونچا بولیں. شکر ہے خدا کا, ٹھیک ٹھاک. اچھا تو کیا ہو رہا ہے آج کل جی؟ بس آج کل تو اپنے میڈیسن کے کام کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ سر بلیچ وغیرہ بنانے کا بھی شوق آیا ہے اچھا جی. کہ چلیں آزما لیتے ہیں, کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حلال رزق کا اور بہتر وسیلہ کرے اور اپنے لیے بھی کمائیں اور کوشش کریں کہ اور جو دوست بے روزگار ہیں یا نہیں کر سکتے تو ان کے ساتھ بھی سپورٹ کریں, ان کو بھی کام دلایا جائے. کب سے میڈیسن میں ہیں آپ؟ تقریباً ہو گئے 30 سال ہو گئے میڈیسن میں. 30 سال میڈیسن. یونانی میڈیسن میں. اسی فیلڈ میں بڑے ہو گئے, حکیم سعید کے ساتھ تھے. اچھا بھابھی ہماری ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں, یہ ان کو وہی لے کے آئی ہیں ہمارے پاس. بھابھی انٹرسٹڈ ہیں یہ کام کرنے میں. بھابھی نے بھی اللہ کا شکر ہے گھر میں جو تجربات کیے ہیں آج ساتھ لے کے آئی ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھا کام کیا ہے انہوں نے. یار یہ دیکھ رہے ہیں نا آپ, انہی کی ایج کی ان کی مسیز ہے, تھوڑی سی چھوٹی ہوں گی. ٹھیک ہے 5 سال 10 سال کا فرق ہو. ہمت جوانوں جیسی ہے. اگر عورت کر سکتی ہے, پنڈی میں بھی ایک عورت کر رہی ہے اور الحمدللہ وہ بچی اللہ پاک اس کو کامیاب و کامراب فرمائے. وہ بچی بڑی انٹرسٹڈ ہے کہ جی میں نے کرنا ہے, میں نے کرنا ہے, میں نے کرنا ہے اور اس نے کر جانا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح بھابھی ہیں. بھابھی فون پہ میرے ساتھ رابطہ ہوا تھا جب انہیں پتہ چلا میں پشاور آ رہا ہوں تو انہوں نے کہا جی میں نے ملنا ہے. میں کہ جی میں حاضر. آج بھی آئی ہیں تو الحمد. اور ان کو شاہ جی کو میڈیسن میں 30 سال ہو گئے. ان کو ادھر لانے والی میری بہن ہے. وہ کہتی ہیں جی آپ اپنا میڈیسن کا کریں, میں یہ کرتی ہوں. حالانکہ کوئی کمی نہیں گھر میں, نہ کھانے کی, نہ پینے کی, نہ سونے کی, نہ جاگنے کی. شوق. ہمیشہ ایک میں بات کہتا ہوں, جو بھی کام کرنا ہے اس کو سردردی لے کے نہیں کرنا, شوق سے کرنا ہے. جب ہم شوق سے کریں گے نا جی تو ہمیں بھی مزہ آئے گا اور جہاں ہم دے کے آئیں گے وہ جب استعمال کرے گا اسے بھی مزہ آئے گا, کیونکہ اس میں ہم کمی کوئی نہیں چھوڑیں گے. اب انشاءاللہ جب نیکسٹ چکر ہمارا لگے گا جی نا جی پشاور, ایک اور پروڈکٹ آپ انٹروڈیوس کرائیں گے, وہ ہماری بہن کریں گی انشاءاللہ. اور وہ پروڈکٹ جو بھی بنائیں گی ہم اس کی ویڈیو ضرور اپلوڈ کریں گے, کیونکہ میں خوش ہوتا ہوں جب لیڈیز کام کرتی ہیں, کیونکہ لیڈیز ہم سے زیادہ سینسٹیو ہوتی ہیں, ہم سے زیادہ ان کو ان چیزوں کا پتہ ہوتا ہے. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس میں کیا کمی ہے اور اس کو دور کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. جب ہماری بہن کام کریں گی ہم دوبارہ آئیں گے, دوبارہ انشاءاللہ شاہ جی کی پھر ویڈیو بنائیں گے. ہوں دسو تہاڈا میڈیسن چنگا ہے کہ ساڈی کیمیکل چنگی ہے. ٹھیک ہے نا. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم لوگ دوبارہ ملاقات کریں گے. ہم سب آپ کے لیے دعا کریں گے, آپ سب ہمارے لیے دعا کریں, جمشید بھائی کے لیے دعا کریں, ہماری بہن اور بھائی کے لیے دعا کریں. اللہ پاک
ہمیں ہم سب کو اپنے خزانوں سے عطا فرمائیں، دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنائیں، مرتے دم تک ہمیں اپنا محتاج رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔